الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. حسن بیٹا کیا حال ہے؟ حسین بیٹا کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک. میرے بیٹو آپ کو دیکھ کر میری تھکاوٹ اتر جاتی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بیٹھیے بیٹھیے تشریف رکھیے. ابو جان باہر کوئی آیا ہے. جلدی جائیے جلدی جائیے بلائیے. ابو جان باہر چاچو جازب آئے ہیں. جازب بھائی جلدی بلائیے فوراً بلائیے فوراً بلائیے جلدی بلائیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جازب بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام عقیل بھائی. کیسے ہیں جازب بھائی؟ الحمدللہ میں ٹھیک. آپ کیسے ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. جازب بھائی بڑے عرصے بعد تشریف لائے. سخت رہے خوش رہے. ماشاءاللہ تشریف رکھیے تشریف رکھیے. اصغر بیٹا کیا حال ہے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. اصغر بیٹا کافی بڑے ہو گئے ہو. آج کل کیا کر رہے ہو؟ میں آج کل او لیول کر رہا ہوں. ماشاءاللہ آفرین آفرین. علی بیٹا کیسے ہو؟ آپ سنائیں. بالکل ٹھیک ٹھاک. علی بیٹا آج بڑے ہو گئے. آج کل کیا کر رہے ہو آپ؟ میں آج کل 7 کر رہا ہوں. او ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بھابی جان السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ بھائی صاحب؟ بالکل ٹھیک ٹھاک بھابی جان. آپ کے بیٹے کیا کرتے ہیں آج کل؟ حسن بیٹا. جی ابو جی. حسین بیٹا چاچو کو اپنا تعارف کروائیے. کبھی مجھ کو شریعت سے گریز. منزل حق میں نہیں مجھ کو شہادت سے گریز. مجھ کو آتا ہی نہیں قانون قدرت سے گریز. جس سے قرآن مخاطب میں وہی انسان ہوں. جس سے قرآن مخاطب میں وہی انسان ہوں.
सकता नहीं अपनी नजर के ज़ाविये मेरे क्या बंदा मेरे क्या बंदा नहीं हूँ बंदे रहमान हूँ मेरे क्या बंदा नहीं हूँ बंदे रहमान हूँ हाफिज़ कुरान हूँ मैं हाफिज़ कुरान हूँ हाफिज़ कुरान हूँ मैं हाफिज़ कुरान हूँ दोस्ती रब के लिए दुश्मनी रब के लिए मौत रब के वास्ते है जिंदगी रब के लिए गम है रब के वास्ते हर एक खुशी रब के लिए मेरी दानिश और शुऊर आगही रब के लिए ये तारुफ है ये तारुफ है मेरा मैं अपनी खुद पहचान हूँ ये तारुफ है मेरा मैं अपनी खुद पहचान हूँ हाफिज़ कुरान हूँ मैं हाफिज़ कुरान हूँ हाफिज़ कुरान हूँ मैं हाफिज़ कुरान हूँ माशाल्लाह, एक बेहतरीन कौल है कि तुम मुझे पढ़ी लिखी माँ दो, मैं तुम्हें एक बेहतरीन कौम दूंगा। तो काश मैं भी कुरान पढ़ी होती तो आज मेरे बच्चे अंग्रेज़ी के बदले कुरान पढ़ते। लेकिन हमारे के बच्चों का तारुफ सुनने का मैंने यही फैसला किया कि इंशाअल्लाह अगर मेरे हस्बैंड इजाज़त दें तो मैं भी अपने बच्चों को पहले कुरान पढ़ाऊँगी, उसके बाद उनके आगे दुनियावी तालीम की तरफ राग़िब करूँगी। इस बारे में आप क्या कहेंगे? और क्यों नहीं, मेरे तो अपने वालिद का ख्वाहिश थी कि मैं भी हाफिज़ कुरान बनूं, लेकिन बदकिस्मती से वो दुनिया से जल्दी चले गए और मुझे बाहर जाना पड़ गया और मैं दीन से गाफिल हो गया। लेकिन आपके बच्चों को तारुफ सुनने के बाद मैंने फैसला किया है कि मेरे दोनों बच्चे दीनी और दुनियावी तालीम दोनों हासिल करेंगे और इस सिलसिले में आप हमारी रहनुमाई करेंगे ना? इंशाल्लाह जाजिद भाई, क्यों नहीं। माशाल्लाह, आपके इस फैसले को मेरे लाखों करोड़ों सलाम है। माशाल्लाह, अल्लाह आपके दोनों बच्चों को हाफ़िज़ कुरान बनाए। आमीन, आमीन। माशाल्लाह।